वफाका बजट 2026 और 27 आज पेश किया जाएगा। ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे की शरह ज्यादा होने का इम्कान। ग्रेड 17 से 22 तक के अफसरान की तनख्वाहों में कम इजाफा किया जाएगा। बजट में तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स स्लैब्स 8 करने की तजावीज़। ज़राए के मुताबिक महाना 3 लाख रुपए तक तनख्वाहदार अफराद के लिए टैक्स रिलीफ की तजवीज़। सालाना 1 करोड़ या इससे ज़ायद तनख्वाह पर 10% सरचार्ज ख़त्म करने की तजवीज़। ज़ायद मुख्तस मुझे तो उम्मीद नहीं है कि रिलीफ मिलेगा। जो हालात हैं, मुल्की हालात हैं, 100 के हिसाब से पेट्रोल महंगा होता है, 5 रुपए 7 रुपए से नीचे आता है। ये क्या रिलीफ है? हमें इनसे कोई उम्मीद नहीं है कि ये कोई ख्याल करेंगे। अब देख रहे हैं 250 रुपए वाली गैस जो है इन्होंने 700 पे कर दी है। क्या करेंगे अब हम, आप बताएं। गैस महंगी, हर शय महंगी, बजट ना सानू पता ही कोई नहीं है। गैस 550 रुपए किलो, हम बजट ਨੂੰ याद करिए कि गैस में टेंशन तो मिलनी है। चीजें वो रूटीन की चीजें होती है। अब हम मेच्योर हो चुके हैं, हमारा माइंड हो चुका है कि तोहफा को नहीं मिलना, तसल्लियां मिलनी है। अवाम मौजूदा बजट में भी रिलीफ मिलने से नाउमीद, बोले मौजूदा हालात में बजट से कोई रिलीफ की उम्मीद नहीं। गैस, LPG, पेट्रोल और बिजली की कीमतें आसमान पर पहुंच गई हैं। बजट हर साल आता है लेकिन गरीब को कभी कोई रिलीफ नहीं मिलता। पंजाब का आइंदा माली साल 2026 और 27 का सालाना तरक्याती प्रोग्राम क्या होगा। वफाक की जानिब से कट लगने के बाद पंजाब का तरक्याती बजट 850 अरब रुपए तक रखने की तजवीज़। और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने आज अहम इजलास तलब कर लिया। इजलास में सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब, चीफ सेक्रेटरी जाहिद जमान समेत दीगर शरीक होंगे। महकमा एक्साइज का रेवेन्यू हदफ एक बार फिर बढ़ा दिया गया। महकमा एक्साइज को अब 77 अरब रुपए रेवेन्यू जमा करने का टास्क दे दिया गया। माली साल के आगाज पर रेवेन्यू हदफ 70 अरब रुपए मुकर्रर किया गया था। बेहतर कारकर्दगी के बायस हदफ पहले 75 अरब और अब 77 अरब रुपए कर दिया गया। मई 2026 के इख्तिताम तक महकमा एक्साइज 70 अरब रुपए रेवेन्यू जमा कर चुका। महकमा एक्साइज जून के इख्तिताम तक 77 अरब रुपए का नया हदफ हासिल करने के लिए पुरअज़्म। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर कहते हैं मौजूदा महंगाई के तनाजुर में अवाम दोस्त बजट वक्त की अहम ज़रूरत है। पेंशन में महंगाई के तनासब से इजाफा किया जाना चाहिए। बिजली के बिलों और महंगाई ने पहले ही गरीब और मुतवस्सित तबके की कमर तोड़ दी है। ज़रूरी अशिया पर सब्सिडी बरकरार रखना और टैक्स का बोझ कम करना हुकूमत की तरजीह होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी ने अपने दौरे हुकूमत में हमेशा सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में खातिर-ख्वाह इजाफा किया। पंजाब हुकूमत का कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स ऑर्डिनेंस 1960 मनसूख करने का फैसला। हालिया इजलास में पेश होने वाले तनसीख बिल की तफसीलात मंजर आम पर आ गई। पंजाब में नई कंसोलिडेशन कार्रवाइयाँ शुरू करने पर पाबंदी आयद होगी। ऑर्डिनेंस मनसूख होने के बावजूद पहले से हासिल शुदा हकूक और मरात बरकरार रहेंगी। ज़ेर इल्तवा कंसोलिडेशन स्कीमों को 1 साल के अंदर मुकम्मल करना लाजिम करार। 70% से ज़ायद मुकम्मल स्कीमों को 180 रोज़ में मुकम्मल करना होगा। शाद कर दी है। हुकूमत ने अवाम से ट्रांसपोर्ट अलाउंस छीन लिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी ना आई मगर हुकूमत ने सब्सिडी खत्म कर दी। पंजाब भर के मास ट्रांजिट सिस्टम में आज रात तक मुफ्त सफरी सहूलियात मुयसर होंगी। कल से मास ट्रांजिट सिस्टम में सफ़र करने वालों को मामूल के मुताबिक किराया अदा करना होगा। मेट्रो बस, ऑरेंज लाइन, स्पीडो और इलेक्ट्रिक बसों पर मुफ्त सफरी सहूलत खत्म। बागों के शहर में कल रात होने वाली बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। मौसम खुशगवार, ठंडी हवाओं से शहरियों के चेहरे खिल उठे। दर्जाए हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। हवा 16 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने लगी। हवा में नमी का तनासुब 41% रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज भी सूरज और बादलों की आंख मचोली जारी रहेगी। हल्की बारिश का भी इम्कान। MD वासो की ज़ेर सदारत मानसून इंतजामात पर इजलास। गफलत पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी का ऐलान। गुफरान अहमद की डिस्पोजल स्टेशन पर
جنریٹرز کو آپریشنل حالات میں رکھنے کی ہدایت، بولے تمام ویٹ ویلز میں پانی کی سطح کو کم سے کم رکھا جائے، پمپنگ مشینری کی مکمل فعالیت کو یقینی بنایا جائے، بارش سے قبل اور بارش کے دوران جاری کردہ ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا فیٹ میلٹنگ اور بون کریشنگ یونٹس کا دورہ، محمود بوٹی میں غیر قانونی فیٹ میلٹنگ اور بون کریشنگ یونٹس کے خلاف آپریشن کلین اپ کا جائزہ لیا۔ مریم اورنگزیب نے اپنی نگرانی میں 52 افراد کے زیر انتظام غیر قانونی بون کریشنگ یونٹ مسمار کروایا۔ محکمہ ماحولیات کی تمام فیلڈ فورس کو متاثرہ علاقوں میں مسلسل کریک ڈاؤن جاری رکھنے کی ہدایت۔ چیئرپرسن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 2 سید علی حیدر گیلانی کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب کی سالانہ ماحولیاتی رپورٹ کی عدم تیاری، انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی کی جانب سے پینلٹی رولز کی عدم تشکیل کا انکشاف، کورونا ویکسینیشن سینٹرز کے لیے سامان کی غیر مجاز ادائیگیوں کا انکشاف، خیموں کی خریداری پر واجبات کی ادائیگی میں بے ضابطگی کا پیراز زیر بحث، کمیٹی کی ریکوری کے عمل کو ترجیحی بنیادوں پر جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ واسطہ داروں کی آپریشنل استعداد بڑھانے کے لیے جدید مکینیکل گاڑیوں کی فراہمی، وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین نے مزید مشینری کی چابی ڈی جی واسا پنجاب کے سپرد کر دی۔ رواں ماہ کے اختتام تک 250 سے زائد مشینری فیلڈ آپریشن میں مصروف عمل ہوگی۔ حکام کی بریفنگ، بلال یاسین بولے نکاسی یاب سیوریج اور صفائی کے نظام کو مزید مؤثر بنانے کے لیے خصوصی مشینری فراہم کی گئی گاڑیوں کی تقسیم سے مونسون اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب لوکل روڈ پروگرام میں بڑی کامیابی، 2 ماہ قبل شروع ہونے والی 772 شاہراہوں کی تعمیر مکمل۔ وزیر تعمیرات صہیب احمد برٹ کی زیر صدارت اجلاس 17 جون تک مزید 182 شاہراہوں کو مکمل کرنے کا ٹاسک فیلڈ فارمیشن کو سونپ دیا گیا۔ صہیب احمد برٹ بولے پنجاب میں شاہراہوں کی تعمیر کا کام برق رفتاری سے مکمل کیا جا رہا ہے، شاہراہوں کی تعمیر میں کوالٹی چیک کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ سابق رجسٹرار سے 4 لاکھ روپے ماہانہ الاؤنس کی ریکوری کے خلاف پیٹیشن مسترد، لاہور ہائی کورٹ کی انتظامی کمیٹی کے فیصلے کے خلاف ریٹ پٹیشن ناقابل سماعت قرار۔ سابق ڈی جی پنجاب جوڈیشل اکیڈمی سید خورشید انور رضوی کی درخواست پر فیصلہ جاری، جسٹس راحیل کامران شیخ کا 10 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ عدالتی نظیر قرار۔ لاہور ہائی کورٹ کا محکمہ بہبود آبادی کے کنٹریکٹ ملازمین کے حق میں فیصلہ، فیملی اور ویلفیئر ورکرز اور دیگر ملازمین کی ریگولائزیشن سے متعلق درخواستیں منظور۔ جسٹس ملک جاوید اقبال ویس نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے ملازمین کو پروجیکٹ نہیں بلکہ کانٹریکٹ ملازم قرار دے دیا۔ محکمہ کا 28 دسمبر 2024 کا ملازمین کی ریگولائزیشن مسترد کرنے کا حکم بھی غیر قانونی قرار۔ ہائی کورٹ کا آئی جی پنجاب عبدالکریم کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر تحریری حکم جاری۔ آئی جی پنجاب کو خاتون امیدوار کو سب انسپکٹر کے عہدے پر فوری تعینات کرنے کا حکم۔ محکمہ پولیس کو عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کے لیے 30 دن کی حتمی مہلت دے دی۔ جسٹس راحیل کامران نے خاتون امیدوار سیدہ عامرہ بطول کی درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ ہائی کورٹ کا مخوی کی بازیابی کے معاملے میں ڈی پی او شیخو پورہ پر عدم اعتماد کا اظہار، آئی جی پنجاب کو مخوی کی بازیابی کا حکم دے دیا۔ مخوی کی بازیابی کے لیے پہلے ہی 2 ماہ سے زیادہ وقت ہو گیا مگر مؤثر کوششیں نہیں کی گئیں۔ مخوی کی بازیابی کا معاملہ آئی جی پنجاب کو ریفر کیا جاتا ہے۔ آئی جی پنجاب 17 جون کو مخوی کو بازیاب کر کے پیش کریں، مخوی بازیاب نہ کرنے پر آئی جی پنجاب ذاتی حیثیت میں پیش ہوں، تحریری حکم جاری۔ پنجاب میں زرعی ٹیکس میں اضافے کے خلاف درخواستوں پر سماعت کا تحریری فیصلہ جاری۔ ہائی کورٹ نے فریقین کو تفصیلی جواب داخل کرانے کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ کیس موسم گرما کی عدالتی تعطیلات کے بعد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا۔
जस्टिस हसन नवाज मखदूम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने PTI, MPA, इजाज शफी और दीगर की दरख्वास्तों पर अबूरी हुक्म जारी किया। दरख्वास्त में IMF से होने वाली तमाम खतो किताबत मंजर-ए-आम पर लाने की इस्तदा की गई। हाई कोर्ट की कॉपी ब्रांच में तोड़फोड़ करने का केस, ATC में मुलजिम माजिद जहांगीर एडवोकेट के खिलाफ केस की समाअत 18 जून तक मुलतवी। अदालत ने आइंदा समाअत पर मुलजिम को पेश होने का हुक्म दे दिया। बरियत की दरख्वास्त पर प्रोसिक्यूशन से दलाइल भी तलब। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक आबिद हुसैन ने केस की समाअत की। LDA का पार्क्स की बहाली के साथ तफरीही और खेलों की सरगर्मियों को फ़रोग देने का फैसला। शहर के 2 स्पोर्ट्स कम्प्लेक्सेस में जदीद पैडल कोर्ट बनाने का मंसूबा तैयार कर लिया। केनाल वेस्ट स्पोर्ट कम्प्लेक्स में पैडल कोर्ट बनाने की तैयारी मुकम्मल। जोहर टाउन स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में भी पैडल कोर्ट बनाए जाएंगे। 2 पैडल कोर्ट्स की तामीर के लिए 4 करोड़ 47 लाख रुपए का तखमीना लगाया गया। 8वीं बोर्ड इम्तिहानात के अमले को मुआवजों के चेक मिल गए, मगर मुतादिद असातिज़ा रकम वसूल न कर सके। चेकों पर नामों के स्पेलिंग गलत दर्ज होने से अदायगियों में मुश्किलात। पंजाब टीचर्स यूनियन के मुताबिक नताइज के ऐलान को 3 माह गुजरने के बावजूद 100% अदायगियाँ मुकम्मल न हो सकीं। पैक्टा हुकाम का कहना है कि चेकों पर नाम असातिज़ा की जानिब से फराहम करदा कवायद के मुताबिक दर्ज किए गए।